बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर पर सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आप तक मेरा व्लॉग बर वक्त पहुंच सके। खबर यह है कि तख्ते लाहौर की जंग से इमरान खान और नवाज शरीफ दोनों ही तिकाका के पायन बाहर हो गए हैं। ये मामला क्या है, ये क्यों हो गया है, केड़ी गलती हो गई जालिम, वो मैं आपके सामने सारे रखता हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपसे अर्ज करूँ कि मुझे पता नहीं क्यों जो है वो एक गाड़े के थले टुरन वाला कुत्ता याद आ रहा है, पता नहीं क्यों याद आ रहा है। वो गड क्या होती है मैं थोड़ा सा वो बता दूं, उसके बाद मैं पॉइंट की तरफ आता हूं। वो गड होती है सर जो क्या कहते हैं उर्दू में बैलगाड़ी होती है ना, जो उसको हम पंजाबी च गड कहने हैं, ठीक है। तो ਉਹਦੇ थले एक लालटन बली होती है, तो ਉਹਦੇ ਨਾਲ एक कुत्ता लगा जा रहा है। अब वो जो कुत्ता होता है उसका ख्याल होता है कि जितनी कायनात है वो सारी मेरी वजह तो चल रही है। इस जो बैलगाड़ी है इसके ऊपर जितना वजन लदा हुआ है, जितनी तूड़ी है, कुछ चारा है, जो कुछ है वो सर मेरे सिर ते पा रहे थे, मैं ही चुके लगा फिर रहा। हालांकि ਉਹਦੇ सिर ते कुछ नहीं होता, वो बस एवं भी ਉਹਦੇ साए थले आप जा रहा होता है। वो जो बैलगाड़ी है वो एक्चुअली उसकी प्रोटेक्शन कर रही होती है, लेकिन वो समझ रहा होता है कि मैं सारा कुछ चला रहा। ये मुझे पता नहीं क्यों एवं सुबह सुबह याद आ गया। बहल इमरान खान साहब जो है ना, उन्होंने कल साफियों के साथ मुलाकात की रात को, और सीनियर साफी गए उसमें। मैंने पहली बार देखा कि उसमें कोई एक दो जो हैं वो न्यूट्रल साफी जो उसमें मौजूद थे, जिनको आम आदमी इतना नहीं जानता, यानी जो वो कभी ट्विटर पे उत्ते इतने मशहूर नहीं हुए या कभी टीवी पे आके वो तजिए शजे नहीं देते, लेकिन सीरियस जो लोग हैं वो पहली दोबारा मैंने देखा कि खान साहब से मिले हैं। पहले तो जेडे मिलते ना वो सारे गली जो निकल रहा है वो मतलब घरों निकलते दही लैन, तो उन्होंने को माइक लभ जाता, कहते चलो पहले रिपोर्टिंग कर लीए। इस तरह के अजकल साफी आए पे ने, लेकिन जो ये कैडर मिला ये बड़े सीनियर लोगों का था। रिपोर्ट किया है इसको जियो ने भी और टीवी चैनल से भी किया है, लेकिन उसमें काम की बातें जो हैं और जिन पर बात हो सकती है वो मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। इमरान खान साहब कहते हैं जनाब कि जनरल बाजवा साहब जो है ना वो क्या कहते हैं मेरे साथ राबते में रहते थे, और लेकिन उन्होंने ट्रक की बत्ती मगर लाया सी। अब जो एस्टेब्लिशमेंट है इनका मेरा कोई राबता नहीं है, और कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट एक हकीकत है और उनके जो सरबरा होता है, ऊपर बैठा शख्स होता है, वो ही सारा कुछ होता है। अच्छा, अब ये सारी बातें जो हैं इमरान खान ने बिल्कुल दुरुस्त की। जो हैं अपना क्या कहते हैं जनरल बाजवा साहब, वो इमरान खान के साथ राबते में रहते थे, ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं। ये उसके बाद अब के जो आर्मी चीफ हैं वो इमरान खान राबते च नहीं गए, ये बात भी बिल्कुल सबको मालूम है, किसी से ढकी छुपी नहीं। बल्कि जो माजी के वाकयात हैं उसको अगर मद्देनजर रखा जाए तो जो आर्मी चीफ है अब के, वो इमरान खान को एक करप्ट आदमी समझते हैं। उन्होंने इनकी करप्शन पकड़ी है, उन्होंने इनकी बीवी की हीरे की अंगूठियाँ, हीरे के हार, और जड़ा गोगी फरा गोगी के जरिए जी वारदात पंजाब पै रही सी और उस्मान बुजदार की, वो सारी फड़ के उन्होंने भाइन जाके पेश की सी कि खान साहब ए देखो ए ताड़ी नक थले हो रहा, तो ध्यान करो। तो खान साहब गर्मी खा के तू मेरे घर ते नजर रखी है, ताड़ा घर भाई एडा गंदा हो तो बंदा फिर कितने नजर रखे, मतलब अपने घर को साफ करो ना हजूर। बहरहाल उसके बाद जनाब एक बात उन्होंने ये की कि वो राब्ते में नहीं है, बिल्कुल ठीक बात है, नहीं राब्ते में। ये भी बात खान साहब की बिल्कुल दुरुस्त है कि जो ऊपर बैठा होता है वो ही सारा कुछ होता है और उसी के जरिए ही सारा कुछ चला रहा होता है, ये भी बात बिल्कुल ठीक है। अब खान साहब ये सारी बातें करने के बाद कि जनरल बाजवा मेरे साथ राबते में रहते थे, ट्रक की बत्ती मगर लाया सी, वो कहते अगला बंदा हुण मेरे नाल राबते च नहीं गया, और ये सारी बातें जो कर रहे हैं और उम्मीद लगा के बैठे हैं कि वो जो उत्ते बैठा ना बंदा वो मेरे नाल राबता करेगा और जनाब मुझे जो है वो फिर दोबारा इक़्तिदार में लेके आएगा, मैं फिर प्यारा बन जाऊँगा, फिर मैं लाडला हो जाऊँगा, फिर मैं जनाब सिरे सूरे बन के गाने गुने बन के जनाब मेरी मतलब मैंने घोड़े चढ़ाया जाएगा, तो जाके प्राइम मिनिस्टर हाउस बात आ जाएगा। ये खान साहब इस उम्मीद पर ज़िंदगी के बाकी मांदा दिन गुजार रहे हैं। हालांकि मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि इमरान खान साहब ने जो कुछ जनरल बाजवा के साथ किया है और जो कुछ फैज़ हमीद के साथ किया है, जो कुछ उन्होंने इस मुल्क की अदलिया के साथ किया है, जो कुछ उन्होंने जिन्हें उत्ते एहसान किया, वो भाई इमरान खान के शर तो महफूज नहीं रहा। भावें कोई सहाफ़ी सी ते भावें वो कोई एस्टैब्लिशमेंट का करैक्टर सी, भावें कोई उदा क्या कहते हैं उसकी चाहने वाली खतून थी, तो भावें कोई जनाब वो कोई मुबशर लुकमान वर्गा सी जड़ा एवं खाम खाई आशक होया सी उत्ते, ठीक है। तो ये सारी लोग जो हैं वो इमरान खान से डसे गए।
ਸਾਰੇ। ਅਲੀਮ ਖਾਨ ਨੇ ਯਾਰ ਅਰਬੋਂ ਰੁਪਏ ਲਗਾਏ, ਤਰੀਨ ਨੇ ਅਰਬੋਂ ਰੁਪਏ ਲਗਾਏ, ਮਹੀਨੇ ਦਾ 50 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੇ ਰਹੇ ਸੀ ਯਾਰੋ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ। ਉਹ ਸਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਪੈਸਾ जो है खान साहब कड़म करके खा गए और उस तो बाद जनाब उन्होंने इल्ज़ाम लाते, करप्शन के इल्ज़ाम लगा दिए, इंक्वायरियां शुरू, गिरफ्तारियां करातियां फड़ गए। तो भाई हुण तुहाडे ते कौन इतबार करेगा? मुझे नहीं लगता कि खान साहब के ऊपर कोई इतबार करेगा। अब खान साहब जो है वो कहते हैं कि जनरल बाजवा ने सबको ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ था। वो बंदा पूछे तू एडा भोला, यानी एक ऐसा शख्स जो ट्रक की बत्ती के पीछे लग गए। अब जनरल बाजवा साहब जो हैं वो आर्मी चीफ थे। आर्मी चीफ जो है वो उसकी बातों में मुल्क का प्राइम मिनिस्टर आ रहा है, ठीक है, और ये एक ऐसे मुल्क का प्राइम मिनिस्टर एक बंदे के दाम में फंस गया है। इमरान खान की बात पर अगर मैं यकीन कर लूं, जो मुल्क एटमी सलाहियत रखता है, जो मुल्क पूरी इस्लामी दुनिया में वाहद एक मुल्क है जिसके पास जौहरी ताकत है, जिस मुल्क के चारों तरफ दुश्मन है, आप देख लें सवाए चीन के, साडे नेड़े जेड़ा पैंदा भाई उन्हें सानू वड़िया। सच्ची जी गल है, इंडिया है, अफगानिस्तान, अफगानिस्तान तो सानू खा गया, बकायदा खा गया। और उस पर कमाल यह है कि वो तो अखा कटता है, और उसके ऊपर कमाल यह है कि यहाँ पर उसके हमदर्द मौजूद हैं इमरान खान की सूरत में। अब देखिए कल जो वाकया हुआ है इस्लामाबाद के अंदर, वो उसमें एक जो और बाकायदा उन्होंने तस्लीम किया, उन्होंने वेबसाइट बनाई, उत्ते पांदे ने क्या देखो ए जा रहा सी, ऐसी कीता, ये फुटेज उन्होंने जारी की हुई है सर, सारी की सारी जो आप टीवी पे देख रहे हैं ना, वो सारी उन्होंने जारी की हुई है। इमरान खान साहब ने उस वाकये की मजम्मत नहीं की अभी तक, अगर कहीं की है तो मुझे जरूर बताइएगा। कहीं मजम्मत नहीं की खान साहब ने, इसलिए कि पाए ना वो सर देखो बाल भावें बिगड़ जावे हुंदा ते पढ़ाइए ना। अब खान साहब जो हैं उनके दिल में वो मोहब्बत तो है ना उनके लिए, तो वो उससे कैसे दूर हो जाए। फिर दूसरे वो पाए ना बड़े डाढ़े ने, वो बकायदा मारते ने फट के, ते खान साहब जेड़े ना वो तो कमजोर दिल आदमी सर, वो बेचारा कहाँ एवं तो सिर्फ एवं क्या कहते हैं लाहौरी रंगबाजी कर छड़दा है, तो जेड़ा वो कोई चल चुल जाता है वो बस ठीक है उन थले ला लेंदा है, और जो इमरान खान को उससे ज्यादा मतलब गुस्से में और सख्त ज़बान में बात करता है, इमरान खान आप चल जाता है। ये इमरान खान की बचपन की आदत है सर, जो लोग इससे वाकिफ नहीं है इमरान खान उन्होंने अगे लाया, जेड़े इस तो वाकिफ ने इस गुर तो उन्होंने इमरान को अगे लाया, और वो जिनकी खास मजम्मत नहीं करते उन्होंने बड़े बड़े अगे लाते थे लाहौरी रंगबाज की कहता है, ठीक है। हालांकि इमरान खान लाहौरिया नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने ये टर्म इस्तेमाल किया इसके लिए क्योंकि इनकी जिंदगी का ज्यादा हिस्सा लाहौर में गुजरा है। अच्छा, अब मैं आपसे अर्ज करूं कि जो इमरान खान साहब हैं वो इतने मासूम अपने आप को बता रहे हैं, इतने बेवकूफ आदमी हैं, अपने मुंह से वो कह रहे हैं कि जनाब वो ट्रक की बत्ती मगर लाया सी। भाई ना तुसी ते किसी सूरत तुहानू काउंसलर नहीं बनना चाहिए, आपके पास तो भाई किसी भी सूरत किसी छोटी मोटे काम की भी सरबराही नहीं होनी चाहिए। तुसी तो मुल्क के वजीर आज़म रहे हो, तो फिर पाकिस्तान का हाल तो ही होना ना यार। अगर जनरल बाजवा जैसा बंदा आपको बेवकूफ बना गया है तो भाई फिर उस तो बाद पीछे केड़ी गल रह गई। वो कहते जी शहबाज शरीफ की मजाज पुरसी की जब वो जेल में थे, तो मैंने कहा कि जी बाकी कैदियों की भी कर लो, फिर उन्होंने की कसूर है। अब ये आप इस बंदे का बुग़्ज़ देखें जरा, इसके दिल में नफरत देखें, और ये बुग़्ज़ और नफरत किन के लिए है? ये उस शरीफ फैमिली के लिए है जिन्हां दे दर ते बह के भाई ने कारोबार किया है, मंग के बकायदा सच्ची मुच्ची पैसे मंगे और उन्होंने दिते। मियां शरीफ साहब ने जितने पैसे दिए इसके कारोबार के लिए, शौकत खानदान इसका कारोबार है, ये सब फ्रॉड है, झूठ है। और मुझे नहीं समझ आती कि ये हुकूमत जो है या कोई भी हुकूमत जो है वो इसका थर्ड पार्टी ऑडिट करा के इस कारोबार को एक्सपोज क्यों नहीं करती। ये इंतजाम जो है वहां पे जो चलो 10% 20% 25% लोगों का मुफ्त इलाज भी हो रहा है जरा, तो हुकूमत उन इंतजाम वो बोर्ड अपने बंदे पावे सीधे तरह उन्होंने रखे। ये क्या तरीकेकार है कि जनाब सारा कुछ लपेटी जा रहा है, 9 रुपये साल का आता है। उस कारोबार की शुरुआत जो है वो सर शरीफ फैमिली ने पैसे दिए में, मियाँ शरीफ ने पैसे दिए, नवाज शरीफ ने जमीन दी, इन्हें दरखास्त दी, मैं वो कार कोई नहीं, नवाज शरीफ ने प्लाट दिता है नहीं। यानी ये उनके खिलाफ इतना बुग़्ज़ रखता है कि जनाब जी फोन करके किसी ने पूछ लिया कि यार शहबाज शरीफ साहब आपकी तबीयत कैसी है, तो इन्हों ढिड च पीड़ शुरू हो गई है। ये वो शख्सियत है। अच्छा, अब ये सारे शिकवे एस्टेब्लिशमेंट से करते हैं और उम्मीद भी उन्हीं से लगा के बैठे हैं कि मैनू जनाब जनरल आसिम मुनीर फोन करके पूछेगा कि होर जानू की हाल है, जरा दस की करना ही। यानी ये मतलब इसमें बंदा हंसे रोए, यानी ये किस तरह का आदमी है और इससे कौन इससे भी बड़े
کوئی میرا مطلب ہے بیوقوف لوگ ہیں جو اس سے امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ ہماری قسمت بدل دے گا, اس کے پاس کوئی فارمولا ہوگا. یار 4 سال نے کی کیتا ہے. اچھا چلیں اب یہ آپ دیکھیں کہ یہ وہ شخصیت ہے جس کو اسٹیبلشمنٹ نے چوز کیا. جنرل باجوہ نے, جنرل فیض نے, جنرل پاشے نے, جنرل ظہیر الاسلام نے اینو چوز کیتا. سارے رل مل کے اینو پاجی پالیا پوسیا پڑھایا لہایا 3 ویاہ کرا کے وزیر اعظم بنایا. ان کی چوائس چیک کریں ذرا آپ, اللہ رحم کرے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ پاجی جس کا کام اسی کو ساجے, لیٹ دا پیپل ڈیسائیڈ دیئر اون فیٹ ود دیئر ووٹ پلیز. اور لوگوں کو اپنا جو سلسلہ ہے وہ آئین کے مطابق چلنے دیں, بس میں یہی ریکویسٹ کرتا ہوں. تو اب عمران خان صاحب جو ہیں نا وہ کہتے یہ ہے, اب یہ 2 باتیں ہیں اور ان 2 باتوں کو ایسے شاید مجھے وہ جو میں نے پہلے وہ بیل گاڑی والی مثال دی تھی وہ مجھے شاید اسی لیے ان 2 باتوں کو ایسے یاد آئی تھی. وہ یہ ہے باتیں, وہ کہتے ہیں کہ جناب مجھے بند گلی میں دھکیلنے کا مطلب ہے کہ ملک کو بند گلی میں دھکیل دیا جائے. اب آپ اندازہ لگائیں, او بھائی میرے یار تو تے اپنا گھر نہیں چلا سکتا, آپ کیسے ملک بند گلی میں دھکیل رہے ہیں. اچھا پھر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جناب نواز شریف اور آصف زرداری میرے خوف سے انتخابات سے بھاگ رہے ہیں. اللہ معافی. سر یقین کریں کہ اگر آصف زرداری اور نواز شریف ان کے خوف سے بھاگ رہے ہیں نا, ٹھیک ہے, تو بھائی انہوں دونوں نوں بحر الکاہل دے کسے بھڑے جے جزیرے جا کے پناہ لے لینی چاہیے. انہوں دا پھر پاکستان سے کام کوئی نہیں. اینا بھڑا ویلا آ گیا نواز شریف ہوتے کہ وہ عمران خان تو ڈرے گا, انتخابات سے بھاگ جائے گا. انتخابات جو ہیں وہ عمران خان تو پہلے بھی سر نہیں جیت سکا تھا. عمران خان 2018 کے الیکشن میں ساری سپورٹ, دنیا جہان کی سپورٹ, فائنانشل, میڈیا کی, پولیس دی, انتظامیہ دی, نیب دی, اینٹی کرپشن دی, ایف آئی اے دی, ساریاں سپورٹاں دے کے عمران خان نو, اس کے باوجود پائے نا باقاعدہ طور پر آئی ایس آئی کو آنا پڑا. آئی ایس آئی اندر آئی. ملتان کا وہ واقعہ یاد کرے جہاں پر نون لیگ کے امیدوار نے کہا کہ یہ وہ کرنل صاحب کھڑے جنہوں نے مجھے مارا اور کہتے ٹکٹ واپس کر. اسی پر تو وہ اس کے بعد پھر ان کو دوبارہ ویرکوٹ پہ آ گئی پائن, تو انہوں نے کہا جی مجھے تو محکمہ زراعت والوں نے مارا. اسی پر پھر نواز شریف نے مسکراتے ہوئے کہا تھا نا کہ محکمہ زراعت والے نے. ٹھیک ہے, تو سر میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اس ساری سپورٹ کے باوجود نون لیگ نہیں سی ہری, نون لیگ جیت گئی تھی اور اس کو پھر ہرایا گیا. پھر آزاد جتائے ہوئے تھے جان بوجھ کے, اور انہوں پائن چکیا گیا, لے جا کے جناب عمران خان دے گوڈیاں جبایا گیا, انہوں دے گلہ جی پٹے پائے گئے. یہ سارے کام کیے گئے اور پھر بھی میاں نواز شریف کے خوف تھا کہ جناب میاں نواز شریف جڑا جتنا جائے. آج بھی میں آپ سے عرض کروں میاں نواز شریف کا خوف ہے. پنجاب کے اندر پیپلز پارٹی کا خوف نہیں ہے ان کو, لیکن خوف کس کا ہے؟ نواز شریف کا خوف ہے. اس لیے کہ اس کا ایک ووٹ بینک ہے. ابھی بھی جو میں نے آپ سے کہا نا شروع میں کہ جناب عمران خان اور نواز شریف دونوں آؤٹ ہو گئے ہیں, سر نواز شریف کا خوف ہے جو اس کو آؤٹ کر رہا ہے کہ نواز شریف دے گھر دا بندہ حمزہ شہباز اگر چیف منسٹر بن گیا, یار تے کام ہی بڑا کر دیندے نے پھڑ کے, تے پھر انہاں دا ووٹ بینک ود جاندا ہے, پھر قابو نہیں آندے. یہ خوف ہے. تو عمران خان ویسے ہی اس پر اعتبار ہی کوئی نہیں کرتا, لہذا وہ آؤٹ ہے. قابل اعتبار کون ہے؟ چودھری پرویز لائی. سر سدا کے غلام اور سدا کے تابع دار, تو اچھی بات ہے. ویسے آپس میں تو سچی بات ہے یہ سمجھتا ہوں کہ پرویز لائی بالکل ٹھیک ہے, ڈیزرو کرتے ہیں سر پنجاب کے عوام پرویز لائی کو, اور جو ہیں اپنا کیا کہتے ہیں انہوں نے کام بھی کرتے ہیں. 1122 ورگا منصوبہ انہوں نے دیا ہوا, بڑا زبردست کام ہے سر. اب یہ جو نون لیگ نے جس طرح کی ٹیم پنجاب میں اتاری ہوئی ہے اور جو آ کے چیزوں کو ڈیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ پائے نا بیڑی چلن تو پہلے ہی وٹے پا دیں, حمزہ دی بیڑی وٹے پاتے پھڑ کے. بندہ پوچھے کیا ضرورت ہے پریس کانفرنس کر کے ٹی وی ٹاک شوز میں جا کے خوشامد کرندی نا لے چیکا مار کے کہ ہم حمزہ کو وزیر اعلیٰ بنائیں گے. اور یار پہلے انہوں تے لا لو, پھر بعد چ بنا لینا کسی نوں. انہوں نے کہا اچھا اوہو ٹھیک ہے بھائی کر لینا تہاڈا بندوبست. اسی دن عدالت گئے پرویز لائی صاحب, اسی دن ایک بینچ ٹوٹ گیا, اسی دن دوبارہ بینچ بن گیا, اسی دن انہوں نے آئین کے تحت نہیں, میرٹ پہ نہیں, سالسی کرا کے فیصلہ دیتا, بحال کرتا کابینہ سمیت. او پائن لگے پھر جے عطا ترڑ صاحب بھی تے دوجے بھی سارے ادھر ادھر ہوا دے وچ نا ایک دوجے نوں جڑے نا سینتا بھیجو بس. تو
مہربانی کرو پاجی، اگر آپ اس ٹیم کے ساتھ حضور آئے ہیں عمران خان کو نکال لیں یا پرویز علی کو نکال لیں یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنی کیا کہتے ہیں مقابلہ کرنے، تو پائن پھر صلح کر لو، پھر بہت اچھی بات ہے کہ آپ جا کے صلح کر لے، کیونکہ اس ٹیم کے ساتھ تو آپ اگر آ بھی گئے میاں صاحب تو آپ ڈیلیور نہیں کر سکیں گے، جن کو اتنی سینس نہیں آ رہی کہ یار کیڑی گل کس لیے کرنی ہے۔ ایک جنے نے اپنے خوف کے مارے نام لیا، باقی سارے جناب خوش آمد کرنے ٹر پے کہ ہو اینے نال لیا ملک احمد نے تے اے تے اگے لنگ جائے گا تے اسی پیچھے رہ جائیں گے خوش آمد، باقی بھی سارے خوش آمد کرنی شروع ہو گئے۔ کو خدا کا خوف کرے، وہ پہلے بھائی نے پنڈ وسیا نہیں، چکے پہلے ہی آ گئے، لہٰذا انہوں نے کہا بھائی جیڑا چودھری بیٹھا ہے اے ہی ٹھیک ہے، اے کمیاں نو گے نہیں لے کے آنا۔ میرا خیال ہے کہ اس وجہ سے معاملہ رہ گیا۔ باقی جو ہے عمران خان صاحب وہ تو سر جو ہیں ان کا تو کیا کہنا ہے ان کے بارے میں، وہ تو قصہ پر ہی نا ہے سیاست کے اندر، ایک ہوتا تھا عمران خان، بس اس طرح کی بات ہوگی، اس کے علاوہ میرا نہیں خیال کہ وہ اگلے الیکشن میں ان کی وہ کہانی بن سکتی ہے۔ باقی پاکستان کی سیاست ہے سر، یہاں پہ کبھی بھی کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ جو میرے پاس انفارمیشن تھی اور جو میرا خیال تھا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ آپ دوستوں سے درخواست یہ ہے کمنٹ ضرور کریں، مگر ذرا تہذیب کے ساتھ۔ فی الوقت اتنے، ملتے اگلے ولاگ میں۔